मसीह यीशु के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको मैरी अरशद की तरफ से सलाम। अजीज़ों, आप देख रहे हैं अल्फ़ा टीवी गॉस्पल न्यूज़ और हमारे प्रोग्राम का नाम है कलाम खुदा। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को शुरू करें, मैं कहना चाहूँगी कि हमारे फेसबुक पेज को लाइक और शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऊपर दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। जी, तो हम अपने प्रोग्राम को शुरू करेंगे। मसीह में तमाम अजीज़ों को सलाम। अजीज़ों, मेरा नाम पास्टर आबद भट्टी है और मैं नासरत हैकल चर्च में पासबानी खिदमत सर अंजाम देता हूँ। तो आज हम एक प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। तो इस प्रोग्राम का नाम है कलाम खुदा। तो मेरे अजीज़ों, मुझे बड़ी उम्मीद है कि हम इस कलाम के वसीले से बड़ी बरकत पाएंगे। तो इस कलाम खुदा में आज मेरे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। मेरे राइट हैंड पर पास्टर अरशद चिराग बैठे हैं। तो इनका ताल्लुक़ यूहन्नाबाद नंबर 2 से है। यहोवा नसी चर्च में पासबानी खिदमत सर अंजाम देते हैं। तो मैं पास्टर अरशद चिराग का मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि आप इस प्रोग्राम में आए हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। और इसी तरह मेरी लेफ्ट साइड पर पास्टर अनवर फरजंद है। तो पास्टर अनवर फरजंद, खुदावंद आपको बरकत दे। तो पास्टर अनवर फरजंद मेरे साथ असिस्टेंट पास्टर के तौर पर नासरत हैकल चर्च में खिदमत सर अंजाम देते हैं और साथ साथ ये यूहन्नाबाद 2 के अंदर खिदमत सर अंजाम देते हैं और उसके बाद खालक नगर में भी मुनादी करते हैं। तो मेरे अजीज़ों, इस प्रोग्राम में कलाम खुदा में हम एक टॉपिक लेकर आपके सामने पेश हुए हैं और इस टॉपिक का नाम है आदम की पैदाइश से आदम की औलाद की पैदाइश तक। तो हम शुरू करेंगे मेरे अजीज़ों, ताकि हम वो ख़ास बातें करेंगे जिससे आपको सुनने में, जब हम खुदा का कलाम बयान करेंगे तो उन नई बातों का आज हम जिक्र करना चाहते हैं। मैं जानता हूं कि ये टॉपिक तो हर एक के लिए पुराना है, लेकिन चंद ख़ास बातों का हम जिक्र करेंगे जिनसे आपको सुनने से बरकत मिलेगी। तो मैं शुरू करूंगा कि हम आदम की पैदाइश से हम शुरू करते हैं। तो आदम की पैदाइश को लेकर हम बात करेंगे। मैं चाहता हूं कि पास्टर अरशद चिराग इस बात को बताएं कि आदम की पैदाइश में और कायनात और जानदार जानवर की पैदाइश में क्या फ़र्क है। पास्टर साहब, आप क्या समझते हैं? थैंक यू वेरी मच सर। मसीह यीशु के बाबरकत और अज़ीम नाम में तमाम बहनों भाइयों को सलाम। सो अज़ीज़ों, जैसा कि पास्टर साहब ने भी बताया कि आदम की पैदाइश किस तौर से हुई, किस तरीके से हुई। सो आज जैसे आज हम माँ बाप से पैदा होते हैं, आदम की पैदाइश ऐसे तो नहीं हुई, लेकिन आदम की पैदाइश जो है उससे पहले अगर हम देखें तो कायनात की तख्लीक की जाती है, फिर जानदारों की तख्लीक की जाती है और उसके बाद फिर आदम को तख्लीक किया जाता है। सो खुदावंद ज़िंदा खुदा ने आदम को बनाने से पहले जैसे भी जिस चीज़ को कहा कि हो जा, वो काम होता चला गया। कायनात वजूद में आती चली गई और आखिर में जब छठे दिन में जो खुदा ने काम किया उसमें आदम को तख्लीक किया, इंसान को बनाया। आइए हम कलाम मुक़द्दस में से एक आयत को देखते हैं। पैदाइश की किताब, उसका बाब नंबर 3 है। 3 बाब की पहले बाब की 26 आयत से मैं पढ़ने लगा हूँ। फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबी की मानत बनाएं और समंदर की मछलियाँ और आसमान के परिंदों और चपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखे। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया। और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा, फलो, बढ़ो और ज़मीन को मामूर व महकूम करो
खुदा के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो। जी पास्टर साहब, मैं यहाँ पर एक बात करना चाहता हूँ। जी। आपने रेफरेंस बाबरकत पढ़ा है। कुछ लोगों का ख्याल है कि खुदा रूह है, खुदा की सूरत नहीं है, खुदा की शबीह नहीं है। लेकिन यहाँ हमने रेफरेंस पढ़ा है कि खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत, अपनी शबीह। तो मैं समझता हूँ कि जब खुदा कह रहा है, बाइबल में लिखा है कि खुदा रूह है, लेकिन जब खुदा कह रहा है कि हम इंसान को अपनी छवि पर, तो अपनी छवि से मुराद है कि सूरत जो नजर आए। लेकिन कलाम खुदा में ये लिखा है कि खुदा रूह है, खुदा नजर नहीं आता। जैसे कि मूसा खुदा के हुजूर कहने लगा कि खुदा मुझे अपना चेहरा दिखा, मैं तेरे चेहरे का दीदार करना चाहता हूँ, लेकिन ऐसा ना हो। तो क्या ख्याल है कि खुदा की सूरत छवि है? थैंक यू वेरी मच। सो पास्टर साहब ने कहा कि क्या खुदा की सूरत और छवि है, तो मैं कहूँगा कि ज़रूर खुदा की सूरत और छवि है, क्योंकि खुदा वो जिंदा खुदा कभी झूठ नहीं बोलता। जो कुछ वो कहता है वो सच सच कहता है। सो खुदा की सूरत और छवि है। अगर पास्टर साहब ने अभी कहा कि मूसा ने कहा कि ऐ खुदावंद मुझे अपना चेहरा दिखा, तो खुदा ने कहा कि नहीं है मेरे बंदा, तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता, क्योंकि जो मुझे देखेगा वो मर जाएगा। तू खाकी है और खाकी जो है वो जाली को नहीं देख सकता। तो मूसा जो है वो इसरार करते हैं, कहते हैं नहीं मैं खुदावंद देखना चाहता हूँ। तो खुदावंद कहता है कि एक गार के अंदर चला जा और जब मैं गुजरूंगा तो तू मेरे पीछे से मेरी कमर को देखेगा। पर वो लिखा हुआ है ना कि खुदावंद उसके पास से जब गुजरा तो उसने पीछा देखा। जी जी। इट मीन्स कि कोई चीज है जो नजर आई है। जी जी। तो बाइबल में अगर हम देखें नए अहदनामे के अंदर यीशु मसीह की बाबत कि वो हमारे दरमियान, आज भी हमारा ईमान है कि वो हमारे दरमियान है। लेकिन बाइबल कहती है कि वो पैदा हुआ, वो उसने जन्म लिया, और जैसा शागिर्द कहते हैं कि जैसा हमने उसे जाते देखा और वैसा ही आते देखा। तो यीशु मसीह आज भी जिस्म में है, और वो जिस्म स्पिरिचुअल जिस्म, वो जो बॉडी है वो स्पिरिचुअल बॉडी है। वो जो बदन है यीशु मसीह का रूहानी बदन है, लेकिन हम जिस्मानी हैं आज। तो खुदा रूह है। ये बाइबल में लिखा है खुदा को कोई नहीं देख सकता, ना किसी ने खुदा को देखा है। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि खुदा छवि रखता है। मेरा ईमान है कि खुदा छवि रखता है, इसलिए खुदा ने मेरे अज़ीज़ों कहा कि आओ हम इंसान को अपनी छवि पर बनाए। तो ये बड़ी बाबरकत बात है। तो इंसान से मुराद, मेरे अज़ीज़ों, इंसान से मुराद बाइबल जो लेती है वो ये है कि आदम और हवा, नर और नारी, दोनों को इंसान कहा गया है। तो बाइबल में जहाँ भी इंसान का जिक्र होगा उससे मतलब ये होगा कि आदमी और औरत, मर्द और औरत। तो भाई साहब आपने बहुत अच्छी बात की है। लेकिन इसमें आदम की पैदाइश में और जानदारों कायनात की पैदाइश में आपने जिक्र किया कि खुदा ने कहा हो जा, लेकिन आदम के लिए ऐसा नहीं। आदम के लिए यहाँ मैं थोड़ी सी आयत पढ़ना चाहूँगा भाई साहब। इंसान को अपनी सूरत पर अपनी छवि की मानद बनाएं। तो फिर भाई साहब जब हम आगे जाते हैं दूसरे बाब की 7वीं आयत में, तो खुदावंद यहाँ लिखा है खुदा ने ज़मीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका। अब मजे की बात ये है कि जानदारों को कहा कि हो जा, रोशनी को कहा कि हो जा, लेकिन यहाँ मिट्टी ली जा रही है खुदा ने खुद। अब जब बाइबल में लिखा है कि खुदा ने जमीन से हुक्म किया कि चौपायों को जानवरों को पैदा कर, तो वो जमीन, खुदा का कलमा जमीन में से जानवरों को पैदा कर रहा है। लेकिन जब आदम की बात आई तो आदम के बारे में लिखा है कि जमीन की मिट्टी से खुद। ये खुदा की अंदर की मोहब्बत है जो आदम के साथ नजर आ रही है। कैसा है पास्टर साहब? देखें यहाँ खुदा ने आदम से ये नहीं कहा कि हो जा, अगर कहता भी तो हो भी जाता, लेकिन यहाँ खुदा की अंदर की मोहब्बत, क्योंकि बाइबल कहती खुदा मोहब्बत है।
تو جب انسان کے بنانے کی باری آئی پاسٹر صاحب، جی سر، جب خدا آدم کو بناتا ہے تو یہ دیکھیں اندر کی خدا کے اندر کی محبت، اور خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا، جبکہ اوپر کی آیت میں لکھا ہے کہ جانداروں میں زندگی کا دم ہے، ان کے اندر زندگی کا دم رکھ دیا گیا لیکن آدم کے اندر پھونکا۔ ہاللیلویہ۔ تو یہ بڑی پاسٹر صاحب بابرکت بات ہے کہ آدم کے اندر یعنی ہمارے اندر خدا نے دم کو رکھا نہیں بلکہ پھونکا ہے، تو یہ بڑی بابرکت بات ہے۔ تو آج ہم پاک روح القدس کی قدرت میں، اس کے زور میں، اس کی رہنمائی میں لکھا ہے کہ خدا کا روح اور ہمارا روح آپس میں مل کر خدا کے حضور شفاعت کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو اس لیے جو ہمارا اندر کا روح جو خدا نے پھونکا ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ تو پاسٹر صاحب آپ نے بہت اچھی بات کی کہ کائنات کی پیدائش اور آدم کی پیدائش میں بہت فرق ہے۔ تو اب میں ساتھ ہی اپنے محسن پاسٹر انور فرزند سے بات کروں گا کہ آدم کی خدا کے ساتھ رفاقت، ہم نے یہ تو سیکھ لیا کہ فرق ہے پیدائش میں، کائنات کی پیدائش اور آدم کی پیدائش میں فرق ہے۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں پاسٹر صاحب کہ جب خدا نے آدم کو بنا لیا تو اس کی رفاقت میں کیا ہمیں ملتا ہے، کیسی رفاقت رہی؟ پاسٹر صاحب، آدم کی اور خدا کی رفاقت بائبل مقدس میں صاف اور شفاف لفظوں کے اندر درج ہے کہ خدا نے مقدس آدم سے رفاقت رکھتا تھا، اور مقدس آدم بھی اس کے لیے بے تاب ہوتا تھا کہ کب وہ میرا رب، میرا بنانے والا آئے، میں اس کی آواز کو سنوں۔ اور بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کو دوسرے باب کی 15ویں آیت جو بیان کرتی ہے نا پیدائش کی کتاب، اس کا دوسرا باب اور اس کی 15ویں آیت جو وہاں پہ لکھا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کی تلاوت کروں۔ اور خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا، اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے۔ کتاب مقدس کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔ تو پاسٹر صاحب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کو بنایا، بنا کے پھر باغ عدن میں رکھا اور اس کے اوپر ذمہ داری دے دی، ذمہ داری اس کو دی کہ بھائی تو اب پہلی بات تو باغبانی اس نے کرنی ہے، پھر ہے نگہبانی بھی کرنی ہے، اور باغبانی کے اندر اس نے اب جو درخت خدا نے، یعنی کہ پاسٹر صاحب آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ دو کام اس کو سونپ دیے گئے، یہ اس کی جاب ہے، اس کی جاب ہے، اور یہ بڑی اتھینٹک جاب ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ باغبانی سے مطلب کہ آج جو ہمارے مالی حضرات لوگ ہیں بڑی انتھک محنت کرتے ہیں، جی ایسے پودے پہ، درخت پہ، پھولوں پہ پانی بڑی دینا ہے، محنت کرتے ہیں، تو یہ دو کام سونپ دیے گئے۔ جی دو کام دیکھو نا، کہ ایک تو کہہ رہے ہیں کہ باغبانی کرے، اس کو وقت پر پانی دیا جائے، وقت پر کھاد دی جائے، وقت پر اس کی دیکھ بھال کی جائے، آگے نگہبانی کرنی ہے تاکہ کوئی اور، یہ بڑی مزیدار بات ہے جی، نگہبانی۔ اب دیکھیں جی، آج کل لوگ چوکیدار رکھ لیتے ہیں کہ ہم سیف رہیں اور چوکیدار ذرا نگہبانی کریں، تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ خدا نے آدم کو چوکیدار بنا دیا، نہیں، یہ بات نہیں ہے، بلکہ مطلب کہ اس کو اتھارٹی بھی ہے، اس کو اتھارٹی کہ وہ باغ عدن کا خود مختار ہے، جی اور اس کی باغبانی بھی خود ہی کرے اور نگہبانی بھی خود ہی کرے۔ اب چور تو اندر آ نہیں سکتا کیونکہ ابھی نسل انسانی کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی شروع ہوا نہیں ہے، لیکن ایک چور ضرور ہے جو آ کر معاملے کو بگاڑے گا، لیکن ہم وہ آگے چل کے دیکھتے ہیں وہ چور کون ہے۔ تو آپ نگہبانی کی بات کر رہے تھے جی۔ ہاں جی بھائی صاحب، تو ایک تو یہ ہے کہ ایک باغبانی اور نگہبانی کرنی، یہ اس کو ذمہ داری دی گئی کہ بھائی آپ نے یہ کام کرنا ہے، اور خدا کی رفاقت اس کے ساتھ ضرور تھی۔ یہاں پہ اسی تیسرے باب میں نا، اس کی 8ویں آیت میں، تیسرے باب کی 8ویں آیت میں ایک ہمیں اور بڑی اچھی اور خوبصورت بات ملتی ہے
वो मैं इसको भी पढ़ूंगा। जी जी बिल्कुल। और उन्होंने खुदावंद खुदा की आवाज जो ठंडे वक्त हालेलुया। बाग में फिरता था सुनी, सुनी। और आदम और उसकी बीवी उसकी बीवी ने आपको और खुदावंद खुदा के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। छुपाया, ठीक है। अब हमने देखना है कि जब खुदा ठंडे वक्त, हालेलुया। अब ठंडे वक्त से मुराद भाई साहब ये ठंडा वक्त तो आजकल गर्मी शुरू होने जा रही है, तो ये तो ठंडा वक्त तो सबको बड़ा पसंद है। ये भाई तो साहब इसका मतलब खुदा भी ठंडे वक्त को खुदा भी ज्यादा ठंडे वक्त पसंद करता है। और मैं आज भाई साहब ऑडियंस को, नाज़रीन को पैगाम ये देना चाहता हूँ कि अगर आप बरकत पाना चाहते हैं, अगर आप खुदा से बरकत लेना चाहते हैं, आप या आपकी औलाद, तो फिर ठंडे वक्त आज के दौर के अंदर अर्ली मॉर्निंग यानी कि सुबह के वक्त तड़के, जिस तरह मुकद्दस दाऊद कहता है तड़के मैं तेनू मुकद्दस दाऊद कहता है तड़के मैं तेनू ढूंढा। ते आज खुदा से अगर हम मैं अपने पास्टर साहिबान को भी, कलीसिया को भी, नाज़रीन को भी ये पैगाम देना चाहता हूँ, अगर आप खुदा से बरकत पाना चाहते हैं तो फिर ठंडे वक्त उठें, फिर अपने बेड को उठ छोड़ें, फिर खुदा के हजूर झुकें। अगर खुदा आदम के साथ बात करता है तो आज हमारे साथ भी बात करता है। आमीन आमीन। क्योंकि कलाम में लिखा है, वो कहता है कि जब तू मुझे पुकारेगा मैं तुझे बस जवाब साहब ये तो हमारे लिए बड़ी बाबरकत बात है कि यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ूंगा, मैं दुनिया की आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। तो यीशु मसीह के वसीले से उसके बायस हम खुदा बाप से सारी बरकतें पाते ऐसे सर, हैं। तो यीशु मसीह ने कहा है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से मांगोगे वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। तो पास्टर साहब ये तो आदम की बड़ी अच्छी रफाकत है जी कि खुदा ठंडे वक्त ठंडे वक्तों से मिलता है, उससे मिलता है, उससे बातचीत करता है। ये तो रफाकत का बड़ा एक मैं समझता हूँ कि क्योंकि आदम बगैर गुनाह से था और उसकी ज़िंदगी में, उसकी ज़ात में भी कोई गुनाह नहीं था, लेकिन अब जब वो खुदा से बातें करता है तो रूबरू फेस टू फेस खुदा से बातें करता है, क्योंकि ये वो आंखें नहीं है जो गुनाहगार हैं, क्योंकि गुनाहगार आंखें खुदा को देख नहीं सकती। तो इसलिए आदम रूहानी था, तो जब तक कि उसकी ज़ात में, उसकी ज़िंदगी में गुनाह नहीं आया, वो रूहानी था और वो फेस टू फेस खुदा से बातें करता रहा। ये तो बड़ी बाबरकत बात होगी। तो अब भाई साहब मैं ये चाहता हूँ पास्टर साहब कि आदम की खुदा के साथ जब रफाकत होती थी तो उसका फ़ायदा उसे क्या हुआ? जी फायदा हालेलुया। जब खुदा की भाई साहब उसको, जब खुदा की रफाकत उसके साथ खुदा बात करता था, तो देखेंगे कि जब खुदा का कलमा, जिस तरह आज के दौर के अंदर इंसान खुदा की आवाज़ सुनता है, या खुदा आज खुदावंद अपने खादमों के वसीला से काम कर रहा है, ठीक है, कुछ जैसे खुदावंद की आवाज़ के, खुदा के कलमे के वसीला से मुकद्दस आदम एक तो पहले बाबरकत था, एक तो वो गुनाह के, जिस तरह आज इंसान, जितने भी इंसान है वो गुनाह लुदा है, लेकिन मुकद्दस आदम गुनाह से पाक था, वो तो ऑलरेडी बाबरकत था, लेकिन खुदा की आवाज़ सुनकर और बरकतें पाता था, और खुदा ने उसको यानी कि स्पिरिचुअली ग्रोथ है रूहानी तौर पर वो, हाँ जी, रूहानी तौर पर वो जितना नज़दीक जाता है इंसान खुदा के नज़दीक जाता है। आज भी हम उतने ज़्यादा खुदा के नज़दीक जाते हैं, रूहानी बन जाते हैं। जी लेकिन ऐसे इस स्पिरिचुअली ग्रोथ का, रूहानी ताल्लुक का आदम को कोई फ़ायदा तो ज़रूर हुआ। जी उसका आदम को फ़ायदा ज़रूर हुआ सर। हम देखते हैं कि जब आदम खुदा के साथ साथ जब रहता है तो खुदा के साथ रफाकत करता है, उसका फ़ायदा उसको ये हुआ कि जब आने वाले वक्त में उसने ज़िंदगी को बसर करना है, उसकी औलाद होगी, क्योंकि उसकी कभी बीवी नहीं आई, बीवी भी होगी, उनको कैसे उसने गाइड करना है, कैसे चलाना है। तो मेरा ख्याल है कि ये सब कुछ आदम ने पहले सीखा हुआ था। खुदा ने कहा था कि तू तमाम जो दरख्त हैं बाग के अंदर लगाए गए हैं उसका तुम्हें फल क्या करना है, बेरोक टोक खाना है, लेकिन जो सेंटर में लगाया गया है नेगोबाद का, तूने उसको नहीं खाना। तो हम क्या कर देखते हैं कि आदम एक्टिव है, क्योंकि खुदा ने इसको पहले से बताया हुआ है। पास्टर साहब मैं समझता हूँ कि इससे पहले कि आदम सोचे खुद
क्योंकि जब खुदा सारे जानवरों को लेकर आया कि खुदा ने कहा देखो मैं क्या क्या नाम रखा है, तो इससे पहले खुदा ने खुद फैसला कर लिया था कि आदम अकेला है, आदम अकेला है। क्योंकि जब खुदा उसके साथ रफाकत रख रहा है, खुदा उससे बातचीत करता है, खुदा उसको ब्लेस करता है और ज्यादा, तो खुदा ने फील कर लिया कि आदम अकेला है। है। तो खुदा ने पहले ही फैसला कर लिया कि मैं इसके लिए मददगार बनाऊंगा। अब खुदा ने फैसला कर लिया है, फैसला कर चुका है खुदा। इससे पहले कि हम सोचें कुछ कि खुदा मुझे ये चाहिए, मेरी ये जरूरत है, लिखा है कि खुदा अपने महबूब को नींद दी। नींद दी। हालेलुया। अब हम चेक करेंगे कि नींद में उसे मिला है कि नहीं। प्रेज़ द लॉर्ड। क्या बात। तो मैं जब ये बात मेरे दिलो दिमाग में ये बात मुझे समझ आई तो मैं बड़ा खुश हुआ, मुझे बड़ी बरकत मिली है। तो मैं समझता हूँ कि इससे पहले कि खुद आदम कहता कि खुदावन ऐ खुदा मेरे लिए मेरी मानद कोई नहीं है, ऐसे ही तो खुदा ने कहा नहीं। इससे पहले कि ये कहे खुदा ने पहले ही सोच लिया, पहले खुदा ने फील कर लिया कि इसकी ये जरूरत है। ऐसे ही है। तो मैं पढ़ रहा था तो यहाँ लिखा था कि खुदा ने उसको काम पे लगा दिया, सारे जानवर ले आया और आदम ने उनके नाम रखे। तो जब वो जॉब की, उसने काम किया, वो थक गया। फितरती हमारी जो आदत है कि हम काम करते हैं तो फिर हम थक जाते हैं, फिर वो सो गया। वो तो समझा कि मेरी आम रूटीन की नींद है, लेकिन बाइबल मिलकर खुदा ने गहरी नींद भेज दी, गहरी नींद भेज दी और उसकी पसली निकाली है, एक पसली निकाली और उसकी जगह गोश्त भर दिया और उस पसली से एक हवा, एक खातून, एक औरत बनाकर उसके सामने ले आया। हालेलुया। तो अभी तो वो सोकर उठेगा या शाम को खुदावंद से मिलेगा, रफाकत होगी, तो फिर वो कहेगा कि खुदावंद सारे चिरिंद परिंद जानवर मेरे पास है लेकिन मेरी मानद कोई नहीं मिला। अच्छा, जब खुदा आएगा तो मैं उसे कहूंगा। इससे पहले कि वो उठे और खुदावंद से कहे, खुदावंद ने पहले ही उसके सामने, हालेलुया, पहले ही। अब यहाँ लिखा है कि जब वो उठा और उसने देखा और कहने लगा ये मेरी हड्डी में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त। वो ये याद आ रहा है कि यहाँ पर वो कह रहा है कि मेरी हड्डी में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है। तो देखिए खुदा ने जब आदम को बनाया तो उसने जमीन से मिट्टी को लिया, आमीन, जमीन से मिट्टी को लिया और आदम को बनाया और उसके नस्लों में जिंदगी का दान होगा। और जब औरत को बनाता है तो वहां पर आकर वो मिट्टी को नहीं लेता, वहां पर आकर मिट्टी को नहीं लेता, बल्कि क्या करता है आदम की आदम को सदा करता है। पहला ऑपरेशन वहां पर खुदा खुद करता है, फर्स्ट ऑपरेशन वहां पर होता है। ये देखो साइंस कहती है हम बाहर निकल आए जी, साइंस बाहर निकल आई। क्या बात। ये देखिए साइंस बाइबल की किताब में साइंस मेडिकल ऑपरेट हो रहा है जी, खुदा ने खुद ऑपरेट किया है। अब जब ऑपरेट किया है तो फिर कोई टांके नहीं लगे। क्या बात। डॉक्टर तो टांकों को बगैर उनका गुजारा नहीं होता और कई मरीज डर के भाग जाते हैं। ऐसे ही है। मैंने एक पेशेंट को देखा पास्टर साहब, उसका पेट जब उन्होंने टांके किस चीज से लगाए, ये जो नाली होती है ना प्लास्टिक की नाली, जो बोतल लगाते हैं ड्रिंक की नाली प्लास्टिक की, उससे टांके लगाए। अब आदम का ऐसा हाल होता तो आदम अपने ऑपरेशन को देखता कि हवा को देखता। तो आदम को कोई ऑपरेशन निशान ही नहीं है, कोई चीज ही नहीं है, कोई दर्द नहीं है। तो हालेलुया, सबसे बड़ी साइंस खुदा खुद है। तो देखिए पास्टर साहब, अगर वो मेरा ख्याल है कि अगर खुदा मिट्टी से दोबारा फिर एक और हवा बना के लाता था तो आदम ये ना कहता कि ये मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से कभी नहीं कह सकता। हालेलुया। तो लगता है कि जब वो अंदर से निकाली गई चीज है तो खिंचाव अंदर को हो रहा है। हवा का खिंचाव आज भी हम देखते हैं कि इंसान आदम जो है वो खिंचाव रखते हैं। अगर इंसान की पसली को खुदा ना लेता तो ये अट्रैक्टिव जो है वो ना होता, आज ये खिंचाव ना होता। लेकिन देखिए कि ये हवा जो जिसको खुदा बनाकर आदम के पास ला रहा है यही उसको गुनाह की तरफ ले जाती है। मैं समझता हूँ पास्टर साहब कि खुदा ने मियाँ बीवी की बरकत उस वक्त ही रख दी थी कि जब अंदर से निकाला बीवी को निकाला, औरत को निकाला।
تو یہ چھوٹی موٹی لڑائی جھگڑے تو پھر چلتے ہیں، کیا بات۔ لیکن یہ خدا کہتا ہے یہ بھی نہیں ہونی ہاں، چاہیے. یہ بھی تو کچھ کہتے ہیں یہ جی محبت ہے، یہ بھی محبت ہے، اس سے محبت بڑھتی ہے، بڑھتی ہے. اس سے محبت بڑھتی ہے. تو یہ بڑی بابرکت بات ہوئی. اچھا، تو آدم کی رفاقت کا پاسٹر صاحب فائدہ کیا نکلا کہ خدا نے اس کو نیا گفٹ، ایک نیا گفٹ دے دیا. ہاللیلویہ. ایک نیا گفٹ، خدا کی آدم کے ساتھ جو رفاقت ہے اس کا اسے صلہ کیا مل رہا ہے؟ نیا گفٹ. کیونکہ آدم کی وہ ضرورت تھی. آدم نے محسوس بھی کر لیا کہ جب خدا آئے گا تو میں اسے کہوں گا. اس سے پہلے کہ وہ کہے خدا نے اسے اپنے محبوب کو نیند ہی میں دے دیا. تو یہ بڑی بابرکت بات ہوئی پاسٹر صاحب کہ آدم کی خدا سے جو رفاقت ہے اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ اسے ایک جیون ساتھی ملا. اور وہ جیون ساتھی مددگار کہ اس کے ساتھ ساتھ رہے، اس کی باغبانی میں اور نگہبانی میں اس کی مدد کرے. فارغ صاحب مجھے کہ یہ بات اور یاد آ رہی ہے کہ جب خدا نے سب جانور بنا کر آدم کے پاس لایا تو اسے دیکھے اور ان کے نام رکھے. نام رکھے. ہم دیکھ لیں کہ وہ ہر جانور کو جو کچھ کہتا ہے اس کا نام ہو جاتا ہے. وہ اسے اتنا خوش آدم وہاں نظر نہیں آ رہا. جتنے جانور گزارے گئے ہیں خوش نظر نہیں آیا. اور جو ہی خدا ہوا کو لے کر آیا ہے تو اس کی بات ایسا کھلکھلا کے وہ خوش ہو وہ گیا. پنجابی میں آپ کہتے ہیں نا لٹیاں یہ دیکھیے خدا نے کیسا نیند میں کیسا کھیل دے دیا اس کو. کیونکہ وہ ساری کائنات کو اس نے دیکھ لیا. ہاں جی. اور کبھی میری مانند کوئی نہیں. کیا تو جب اس کی مانند نظر آیا تو وہ اندر سے لٹیاں. اس کی میں سمجھتا ہوں کہ آدم کی اور ہوا کی بڑی ایک عظیم ازدواجی زندگی ہے. جی جی ایسے ہی ہے. آدم اور ہوا کی ایک عظیم، بائبل کے اندر آدم اور ہوا کی بڑی عظیم ازدواجی زندگی ہے. وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ ابلیس نے آ کر گمراہ کیا، ساری روحانیت کو ختم کر دیا. لیکن آدم اور ہوا کی ایک عظیم محبت، عظیم ازدواجی زندگی ہے. تو ہم بائبل میں دیکھتے ہیں. اور یہ تو آدم کی رفاقت کا نتیجہ کہ خدا نے اسے ہوا دی، جیون ساتھی دے دیا، مددگار دے دی. تو پاسٹر صاحب میں پوچھنا چاہوں گا کہ اب خاندان ایک بڑا اچھا خاندان تھا. پاسٹر صاحب جیون ساتھی مل گیا، بیوی مل گئی، بڑا اچھا خاندان تھا. جی جی بڑی اچھی لائف گزر رہی تھی جس پر خدا نے کیا بھی دیا تھا کہ بڑو پھلو اور زمین کو معمور و محکوم. یہ بلیسنگ اولاد کی خدا نے ان کو دے دی ہے. یہ بلیسنگ خدا نے اولاد کی دے دی ہے، باغ عدن میں دے دی ہے کہ باغ عدن میں ہی وہ اولاد پیدا کر سکتے ہیں. یہ اتھارٹی خدا نے ان کو دے دی ہے، یہ بلیسنگ اولاد. سر ایک اور بات مجھے یاد آ رہی ہے کہ یہاں پر جو بلیسنگ دے دی ہے نا، ابھی تک ہوا بنائی نہیں گئی، صرف انسان کو بنایا گیا تھا اور اس کے اندر ہوا رکھی ہوئی تھی. اس کے اندر ہوا پہلے سے موجود تھی، ابھی اس کو لے کے خدا کے پاس نہیں آیا. اس وقت ہی بلیسنگ پہلے دے دی. ہاللیلویہ. تو یہ ایک بڑا اچھا اسپرچول فیملی ہے، خاندان ہے. تو اس کو آ کے نا کہ ابلیس نے آ کے، شیطان نے آ کے اس کو توڑ دیا. ابلیس نے، سر شیطان نے اس خاندان کو توڑا ہے. سر ہوا نے خراب کیا کام. سر وہ آپ دیکھیں تو صحیح آ گیا بائبل میں. آپ دیکھتے تھے ہوا پہ مدعا تو آتا ہے لیکن زیادہ ہوا پہ نہیں. دونوں آدم اور ہوا، میں سمجھتا ہوں بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ صرف ہوا قصوروار نہیں ہے، دونوں قصوروار، آدم بھی اور ہوا بھی، کیونکہ سزا دونوں کو برابر ملی. تو یہ ایک بڑا اچھا خاندان خدا نے بنایا اور کہا کہ بڑھو اور پھلو. بلیسنگ دے دی اولاد کی. تو خدا چاہتا تھا کہ راست باز نسل پیدا ہو، بغیر گناہ کی، پاکیزہ خاندان، راست باز اولاد. خدا کا منصوبہ یہ تھا کہ پاک، ہاں جی، پاک خاندان پیدا ہو، نیک خاندان ہو، پاکیزہ خاندان. لیکن اس کو آ کر ابلیس نے نا خاندان کو توڑ دیا کہ راست باز نسل پیدا ہو. تو بھائی صاحب اب ہوتا کیا ہے کہ آدم کی خدا سے نافرمانی ہو جاتی ہے. اس کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں کہ کس طرح یہ آدم اسپرچولی گروتھ نہیں کر پایا، روحانی نسل پیدا نہیں کر پایا، تو نافرمانی ہوگی. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں تھینک یو ویری مچ. سر اس میں میرا جو ذاتی خیال ہے وہ یہ ہے
کہ آدم کو جب خدا نے باغ عدن میں لا کے رکھا تو آدم باغبانی بھی کر رہا ہے، نگہبانی بھی کر رہا ہے، اس دوران میں بھی ابلیس اس کے اوپر اٹیک کرتا رہا ہوگا، اس کو خدا کی رفاقت سے دور لے جائے، گناہ میں گرا دے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آدم ایکٹیو ہے، وہ خدا کے ساتھ وہ رفاقت میں رہتا ہے، روزانہ کی رفاقت رہتی ہے، اور آدم گناہ میں نہیں گرا، وہ اس نے نافرمانی نہیں کی جب تک کہ نافرمانی کروانے والی نہیں آئی. ہوا جب تک نہیں آئی تب تک آدم نے گناہ نہیں کیا، اور جب تک ہوا اور آدم دونوں اکٹھے رہے ہیں تب تک بھی گناہ نہیں ہوا، تب تک بھی گناہ نہیں کیا، کیونکہ آدم اس کو روکتا رہا ہوگا، شیطان اس کو بہکاتا رہا. صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہاں لکھا کہ ہوا اکیلی تھی اور ابلیس آیا سانپ کی شکل، ایسے کیونکہ ابلیس جو ہے وہ جسم اس کو چاہیے، وہ جسم میں آ جاتا ہے. تو سانپ میں آیا اور سانپ کی اور ہوا کی گفتگو ہوتی ہے، اور اس نے بہکا دیا اس کو. کیا کیونکہ وہ بات ساری بائبل میں لکھی ہوئی ہے، سب نے پڑھا ہوا ہے کہ اس کو بہکایا، اور پھر ہوا نے وہ پھل لیا اور کھایا، اور لکھا ہے بعد میں پھر آدم کو بھی دیا اور اس نے بھی کھا لیا. اب اس میں دو باتیں ہیں، اگر وہ پھل جو لیا گیا ہے یا تو ہوا نے آدھا کھایا ہے کیونکہ اس نے دیکھا کہ یہ دیکھنے میں خوش نما ہے اور کھانے میں لذیذ ہے اور پھر عقل بھی بخشے گا اور پھر ہماری آنکھیں بھی کھل جائیں گی. اب ایک رائے ہے، آپ کی رائے ہو سکتی ہے، میری رائے ہو سکتی ہے کہ وہ پھل ایک ہی استعمال ہوا یا اس نے سارا کھا لیا یا پھر دوسرا توڑ کر آدم کو دیا. جی دو رائے ہیں اس میں. دو رائے یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ اس نے پہلے توڑا کھایا، ہو سکتا ہے آدھا کھا کے آدھا اس نے آدم کو لے جا کے دیا، لیکن یہ بھی ممکن ہے سر اس نے پورے کے پورے پہلے کھا لیا، ممکن ہے سارا ہی کھا لیا اور اسے بڑا مزہ آیا، اور اس نے دیکھا کہ واقعہ اچھا ہے، اور اس نے ایک اور لیا ہو اور کہا ہو کہ میں اپنے خاوند کی محبت. میں سمجھتا ہوں کہ آج کی جو خاتون ہے، بیوی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ جھوٹی چیز اپنے شوہر کو دیتی ہے. بالکل صحیح، ایسا بھی ہے، آدھی کھا لی ہے اور پھر آدھا جو کھا لیا پھر وہ اپنے شوہر کے لیے بچا کے رکھ لیا. نہیں جی میں اتفاق کرتا ہوں سر کہ اسی طرح سے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اس نے پورا کا پورا کھا لیا ہوگا، خود ہی کھا لیا ہوگا، چونکہ درخت کے ساتھ اور بھی پھل لگے ہوئے ہیں، اس نے ایک اور لیا، میں اپنے کیا کہتے ہیں اس شوہر کو، اپنے جیون ساتھی کو، اس کے ساتھ میں باتیں کر رہی. یہ بڑی اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پنجابی میں میں کہہ سکتا ہوں کہ جھوٹا نہیں دیتا، کیا جھوٹا نہیں دیا اسے، خود ہی کھا لیا سارا، اور جب اس کو اچھا لگا تو ایک اور توڑ کے آدم کو دے دیا. اور سر اگر آدم وہاں پر ہوتا تو آدم نے روک دینا تھا اس کو، کیا ہوگا تو نے یہ کام نہیں کرنا. ہی اسٹرانگ پرسن، جی جی کیونکہ خدا کی اس کے ساتھ رفاقت ہوتی رہتی تھی. جی جی جب ہوا تھی پھر بھی خدا آتا تھا، پھر دونوں کے ساتھ رفاقت رہی، لیکن آدم زیادہ مضبوط. سر آج بھی آدم مضبوط ہے، آمین آج بھی آدم جو ہے مضبوط ہے، لیکن ہوا جب آ جاتی ہے تو کمزور کر دیتی ہے. ہوا جہاں جہاں آتی ہے وہ آدم کو کمزور، اس لیے وہ پسلی میں سے لے گئی ہے تو محبت بھی تو پھر ساتھ. تھینک یو سر، تھینک یو. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہوا آدم کے نزدیک آتی ہے جو چاہتی ہے وہ منوا لیتی ہے. آدم کو کمزور جو ہے، صحیح کہی ہے، کیونکہ عورت کی جو محبت ہے نا، چاہے وہ رو کے اپنی بات منوا لے یا کوئی چیز کھلا کے بات منوا لے یا کوئی اور کسی کی سیوا سوا کر کے ادائیں کر کے تو وہ منوا لے. کوئی بھی طریقہ آدم کمزور ہو جاتا ہے، کوئی بھی طریقہ وہاں آ کر آدم کمزور ہو جاتا ہے. میں سمجھتا ہے کہ جڑا اتنے منے تو منیا بھی بندہ جڑا نا کہنا تو وہ اپنی بیوی سے محبت رکھتا ہے، اس کی بات مانتا ہے. وہ مانی بھی چاہیے سر، جہاں تک ماننے والا تعلق ہے نا وہاں تک مانی چاہیے. لیکن دیکھیں اب جب ہم دیکھیں کہ یہ دونوں سے نافرمانی ہو گئی، گناہ ان سے سرزد ہوا، تو بائبل میں خدا نے کہا ہے کہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی، یعنی کہ یہ بات ماننے والی نہیں تھی. یہ والی بات کہ تو نے اس درخت کا پھل نہیں کھانا، یہ ہوا کی بات ماننے والی نہیں تھی. تو اس کا مطلب ہے خدا کہتا ہے کہ پھر خدا چاہتا ہے کہ آدم خود مختار ہے، تو ہر وہ بات بیوی کی جو ماننے والی نہیں ہے وہ نہ مانی جائے. وہاں پر آدم پر جہاں نقصان ہوتا ہے، جب پھل کی آئی ہے نا، آدم دیکھ سکتا تھا، پہچان سکتا تھا، کیونکہ وہ ہوا کے پیار محبت میں اس قدر کمزور ہو نظر آتا ہے یہاں پہ، تو اس نے وہ پھل کے بارے میں پوچھا ہی نہیں ہے
کہ کیا تم نے وہ تو نہیں پھل توڑ لیا؟ पास्टर साहब मेरी इसमें ये राय है, جی جی यहाँ तो उसने पूछा होगा, तो उसने कहा तू तो मरेगी तो मेरी तेरे साथ मोहब्बत है, मेरी तो तेरे साथ जिंदगी है. کیا بات ہے، हैं? صحیح ہے، ایسا بھی ہو سکتا अगर वो ये सोच लेता खुदा मेरे लिए और बना देगा, नहीं, उसने कहा मेरी तेरे साथ मोहब्बत है, तू मेरी जीवन साथी है, तू मेरी बीवी है. तो अगर उसने बताया भी कि मैं उसका फल, उस तरफ का फल लेके आई हूँ, फिर भी उसने खा लिया, ہے وہ محبت سے مجھے یاد آ मोहब्बत رہا से ہے खा लिया उसने. آج بھی لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے کی جان دینے کے لیے جاتے ہیں، میں تیرے بغیر نہیں رہ سکتی، میں تیرے بغیر نہیں رہ سکتی، آج بھی کرتے ہیں سر، ان کی محبت پاپا کے ادھر سے چل رہی ہے. بالکل. تو اس لیے پھر یہاں لکھا ہے پاسٹر صاحب, یہ بڑا اتھینٹک پوائنٹ ہے کہ پہلا تھموتھیوس اس کے دوسرے باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے کہ جو ہوا ہے اس نے فریب کھایا, ایسے ہی نہ کہ آدم نے. آدم نے فریب نہیں کھایا, آدم تو محبت میں گرفتار ہو گیا. کیا بات ہے، پاسٹر صاحب, کیا بات ہے. آدم تو, میں سمجھتا ہوں کہ ہر بیوی کو چاہیے کہ ایسی محبت اپنے شوہر سے رکھے کہ وہ کسی اور کو دیکھے ہی نہ. ہاں جی, بالکل صحیح. تو اکثر خاتونیں روتی رہتی ہیں, پریشان ہوتی ہیں کہ میرا شوہر آتا نہیں, میرا شوہر مجھے ٹائم نہیں دیتا. وہ بات یہ ہے کہ ایسی محبت اپنے شوہر سے کر لو کہ وہ کہیں اور جائے ہی نہ. کیا یہ بڑی بات ہے. جب سر پراپر ٹائم دیں گے, آپ گھر میں ٹائم دیں گے تو اور کسی طرف اور دیکھ ہی نہیں سکتے. کیا بات ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ یہاں پر جب نافرمانی ہوگی, گناہ آ گیا, تو آدم نے ہوا کی بات مانی, تو خدا نے کہا, خدا نے منع کیا کہ تو نے اس کی بات کیوں مانی, مطلب کہ اب یہ تیرا نقصان ہے, تجھے نہیں ماننی چاہیے. میں یہ سیکھتا ہوں کہ ایسی بات مرد کے لیے جس میں اس کی ذات یا اس کے گھر یا اس کے بچوں کے لیے یا اس کے اپنے آپ کے لیے نقصان ہو, تو وہ بیوی کی بات نہ مانی چاہیے. لیکن ساری کی سب کا ذکر نہیں میں کرتا, وہ جو نقصان میں ہے وہ نہ مانی جائے, جو جائز ہے وہ جائز تو مانی, وہ تو بیوی کا رائٹ ہے, حق ہے, جو بیوی کے رائٹس ہیں وہ پورے کیے جائیں. لیکن جہاں نقصان آتا ہے, لیکن وہاں پر آ کر آدم نے یہ دیکھا نہیں ہے سر کہ کیا یہ جو کچھ یہ کر رہی ہے مجھے کرنا چاہیے, نہیں کرنا. وہی تو, اس لیے تو خدا نے کہا ہے کہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی. آج بھی ہم مان جاتے ہیں نا بیوی کی باتیں, ہمیں اور مردوں کو بھی کرنا تو وہ پھر نقصان بھی تو ہوتا ہے. ہاں جی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ بڑی بابرکت بات ہے کلام خدا میں کہ عورت نے فریب کھایا لیکن آدم نے نہیں. تو آج بھی وہ آدم, آج بھی وہ انسان, وہ مرد, وہ شوہر جو اتھینٹک ہے فیصلے میں کہ میں نے گھر کو کیسے چلانا ہے, بیوی کو, بچوں کو کیسے مینیج کرنا ہے, تو وہ کامیاب ہے. لیکن اس وقت کامیاب ہے جب اس کا تعلق خدا کے ساتھ, اس کا رابطہ خدا کے ساتھ, وہ کامیاب ہے. تو پاسٹر صاحب, پاسٹر انور سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ جب وہ ہوا اور آدم دونوں باہر نکالے گئے تب ان کی کیا صورتحال ہے؟ پاسٹر صاحب جب باہر نکالے گئے تھے صورتحال تو ان کی بائبل بھی بتاتی ہے, اور انسان خدا نے عقل بخشی ہے اور سوچ سکتا ہے. میں اس کے اوپر ایک کلام سے بہتر ہے کہ میں ایک مثال دوں گا تاکہ ایک انسان ہے وہ کسی یا گورنمنٹ ادارے کے اندر کام کر رہا ہے یا کسی پرائیویٹ ادارے کے اندر کام کر رہا ہے, وہ جاب کر رہا ہے, وہ جاب لیس ہو جاتا ہے. جی وہ جاب لیس ہو جاتا ہے, اس کو اس محکمے سے باہر نکال دیا جاتا ہے, تو اس کی سہولتیں جو ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں, اس کا کھانا پینا بند ہو جاتا ہے. اب وہ باہر جا کے کیا کرنا, مایوس ہونا, پھر تباہی, باہر جا کے محنت کرنی پڑے گی نا. تو محنت جب انہوں نے خدا نے حکم دیا تھا کہ بھائی یہ تو نہیں کرنا. اب دیکھیں جس طرح ہمارے پاس ایک یہی ہے, یہ پودا خدا نے کہا کہ بھائی یہ درخت ہے, یہ باغ ہے, اور اس کے راؤنڈ بورڈ جیسے تیرا جی چاہتا ہے دن کو رات کے جس پہنے میں کھا پی عیش کر, لیکن جو سینٹر کے اندر ہے اس کو تو نے کھانا تو بڑی دور کے بعد کو چھونا بھی نہیں. خدا نے کہا چھونا بھی, لیکن وہ چھو بھی لیا, کھا بھی لیا. لیکن اس کے اندر پہلے ہماری بات ہو چکی ہے کہ اس نے کیوں کھایا, کیسے کھایا, یہ ہم پہلے ہم نے اپنی ناظرین کو سکھا چکے ہیں. پاسٹر صاحب میں سمجھتا ہوں کہ وہ آدم کی خدا کے ساتھ جو رفاقت تھی, جی سر, لیکن اس کا پھر بھی اثر و سلوک رہا. جی سر, یہ تو میرے مطابق میری رائے ہے, کلام مقدس میں لکھا ہے کہ پھر بھی خدا نے آدم سے اپنا تعلق بالکل ختم نہیں کیا.
नहीं सर, ऐसे ऐसे नहीं करते। आप देखें कि जब वो लिखा है कि उन्होंने अंजीर के पत्ते सीकर लुंगियां बना ली, हाँ जी, ऐसे अंजीर के पत्ते सी लिए, जी तो उसके बाद जब वो बाग एदन से बाहर निकले तो सबसे पहले खुदा ने आदम को कुर्बानी करने का तरीका सिखाया। जी बिल्कुल कुर्बानी। ऐसे ऐसे क्योंकि खुदा ने कहा ये पत्ते कितनी देर पत्ते रहेंगे पास्टर साहब, पत्ते तो धूप में ही खुश्क हो जाते हैं, क्या बात है, क्या बात है। बार बार पत्ते झड़ जाते हैं बार बार पत्ते तो नहीं इस्तेमाल, ऐसे तो खुदा ने उनको नया तरीका दिया क्या जिंदगी गुजारने का नया नया तरीका। तरीका। वो नया तरीका क्यों उनको मिला? क्योंकि आदम जब बाहर चला गया तो उसकी जो खुदा से रफाकत वाली आदत थी वो नहीं खराब हुई, ये भी ये क्या वो खुदा को नहीं भूला खुदा को नहीं भूला। कि इतना अरसा बाग एदन में खुदा के साथ रफाकत में रहा और बाहर जाते ही वो भूल गया खुदा हाँ, को। बिल्कुल, वो बिल्कुल। ऐसे जब वो बाग एदन से बाहर मैं बता रहा था कि कायन हदिया लेकर आ रहा है तो खुदा उस हदिये को कबूल करता है और उसके जानवरों को ब्लेस किए जा रहा है, ब्लेस किया और फिर हाबिल भी हदिया लेकर आ रहा है और खुदा उसको भी ब्लेस कर रहा है और उसके खेत को उसकी फसल को खुदा ब्लेस करता है। और ये दोनों ने बात जान ली, कायन ने और हाबिल ने दोनों ने ये बात जान ली कि हम हदिये देते हैं और खुदा हमें ब्लेस करता है। तो ये बात किसने सिखाई? आदम ने अपने बच्चों को सिखाया। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी बाबरकत बात है कि वो दोनों बड़ी वफादारी से खुदा के साथ चल रहे थे। जैसे आदम चलता रहा, उसके बाद उसने अपने बच्चों को सिखाया, बच्चे भी बड़ी वफादारी से खुदा का काम कर रहे हैं, खुदा की इबादत कर रहे हैं, खुदा के साथ वफादार हैं। लेकिन अबलीस को पसंद नहीं आया, नहीं पसंद ऐसे अबलीस को पसंद नहीं आया कि ये दोनों बच्चे खुदा के साथ वफादार हैं। फलार हो गया। और फिर खुदा ने कहा पलोठे मेरे, तो इसलिए अबलीस ने कायन पर हमला किया। क्यों पास्टर साहब? ऐसे कायन पर हमला किया, बताएं जरा। बिल्कुल सही। जी तारिफ काहिन पर हमला हुआ, उसको कहा कि भाई ये क्या हुआ, वो तो ऊपर चला गया, अब तू नीचे आ गया, नीचे आ गया। तेरी कुर्बानी हाँ। तेरी उसको ये क्या बन गया, ये क्या बन गया? उसके ज़हन के अंदर अभी एक हर साल मेरी कुर्बानी पसंद होती है, हर महीने मेरी कुर्बानी पसंद होती है, अब उसकी कुर्बानी पसंद होगी, हाँ। मेरी पसंद नहीं मेरी होगी। पसंद नहीं। तो बाइबल में मैंने एक बात ये क्योंकि वाज़ह तो नहीं लिखा हुआ था, मैंने ये देखा है कि अबलीस ने उसके दिमाग पर हमला किया कि तू हर साल हर महीने कुर्बानी देता है, हदिया देता है, हर महीने हदिया देता है, तो अब ये तेरा हदिया ज़्यादा है। पिछली दफा पास्टर साहब दिया था कम कर दे थोड़ा सा। हाँ, अब तेरा तू हर साल ही हदिया देता है, तो देख जरा ध्यान कर। कायन से अबलीस ने हमला किया कि देख यार तू हदिया ज्यादा नहीं दे रहा, तो उसने सोचा चलो हर साल में ज्यादा देता, थोड़ा सा कम कर। अब थोड़ा सा कम कर लो। तो यहाँ से मुझे ये बात याद आ रही है कि आजकल से जो हमारे जो लोग हैं ना, कलीसिया के लोग, हाँ जी। वो भी ऐसा करते हैं। ठीक है। शुरू में बड़ी वो ना ताबेदारी दलेरी के साथ, ताबेदारी के साथ ज्यादा निकालते हैं, जितना निकालना चाहे निकालते रहते हदिया हैं, देते हैं। दे रहे, और खुदा भी बरकत दे रहा दे रहा होता था। है। फिर जब बरकत मिल रही होती ना, हाँ जी। तो कहते कोई बात थोड़ा सा कम कर, थोड़ा सा कम कर ले। तो जब काम कर लेते हैं ना, तो खुदा भी थोड़ा सा कह देता है। बिल्कुल। फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर वो और उनका वही इश्क हो जाता है बिल्कुल। जो कायन का हुआ। जो कायन का हुआ, ऐसे ही। कायन पर हमला किया अबलीस ने जी ऐसे कि उसकी वफादारी हदिये में देने में वफादारी उसकी तोड़ी। तो बदनीति बदनीति कि तू ज्यादा दे रहा दे रहा है है। और हर महीने देता है, आज कम कर दे थोड़ा सा, खुदा को कौन सा फर्क पड़ गया। तो जब उसने कम किया तो हाबिल का कुर्बानी कबूल हुई, तो जब ये हदिया लेकर आया तो खुदा ने कबूल नहीं किया। बाइबल में लिखा है हाबिल और उसकी कुर्बानी दोनों को खुदा ने पसंद किया, दोनों को कबूल किया। तो अब जब जो कायन है इस पर अबलीस ने हमला कर दिया है, तो जब ये हदिया लेकर आया ना कायन पसंद हुआ ना उसका हदिया पसंद हुआ। तो ये डेफिनेटली बात है कि जब हम बेईमानी से और खुद गर्जी से, लालच से ये सोच लेते हैं कि वो चर्च को हदिया क्या देना है, खुदा को हदिया की क्या जरूरत है, बेईमानी हमारे अंदर आ जाती है। जबकि खुदा ने कहा है कि तू मेरे साथ वफादार रहेगा तो मैं भी तेरे साथ वफादार। तो अबलीस ने मौका पाकर उस पर हमला किया और उसने हदिये में बदनीति की, खुदा ने कबूल नहीं किया। फिर उसको गुस्सा आ गया। ऐसे तो अबलीस यही चाहता था, ये बदनीति करे और उसके बाद इसको गुस्सा आ जाए और इसका ताल्लुक खुदा से कट जाए, दूर हो जाए। और ऐसा दूर हुआ कि उसने अपने भाई को कत्ल कर दिया, ऐसा दूर हुआ कि उसने अपने छोटे भाई को ही मार दिया कि उससे गुनाह हो। और दुनिया के अंदर पहला कत्ल
जो है वो फिर हाबिल का हुआ, हाँ जी आमीन। कायन ने कायन ने किया और हाबिल का कत्ल हाबिल हुआ। का कत्ल हुआ, ये दुनिया का पहला कत्ल था, पहला खून था। तो मैं समझता हूँ कि पास्टर साहब, पास्टर अरशद चिराग, पास्टर अनवर फरजंद, हमारी आज की गुफ्तगू ये बड़ी बाबरकत रही है। तो आप पास्टर अरशद चिराग, आप ऑडियंस को, अजीज़ों को क्या आखिरी मैसेज देना चाहते हैं कि हम किस तरह खुदा के साथ वफादार? बातें तो हमने सब बहुत अच्छी की हैं सर, लेकिन आखिर में मैं ये कहना चाहूँगा कि हम देखते हैं कि आदम की तरबियत जो है ना, वो अपनी औलाद के लिए बड़ी बेहतरीन साबित हुई और बाबरकत साबित हुई। बाबरकत। और आज हम अपनी अपनी औलाद को देखें, क्या हम भी आदम की तरह अपनी औलाद को तरबियत कर रहे तरबियत कर हैं? रहे हैं। अगर तरबियत करती हैं तो वो भी बाबरकत होंगे। बाबरकत। तो जब जो बढ़ेंगे तो हमारे लिए बायस से बायस फ़ख्र, से हमारे लिए बायस से बरकत, बरकत। हमारे लिए किसी किस्म की कोई परेशानी का सबब नहीं, नहीं होगी। नहीं होगी। वो खुदा परस्त होंगे, खुदा के लिए काम करने वाले आमीन। होंगे। लेकिन अगर हम तरबियत नहीं करते नहीं करते तो फिर वो अबलीस वर्गलाएगा। अबलीस छीन अबलीस ने करेगा। जैसे काहिल को इस्तेमाल किया, इस्तेमाल किया ऐसे ही वो हमारे बच्चों को भी करेगा करेगा। और बिल्कुल। फिर हम रोएंगे। फिर हम फिर रोएंगे। पादरी के पास जाते हैं कि हमारी औलाद नाफरमा हो गई है, हमारी औलाद हमारा कहना नहीं मानती, हमारी औलाद जो है ये गुनाह करती, ये करती है। लेकिन हमें कलाम मुकद्दस में लिखा है कि बच्चे की उस राह में तरबियत कर जिस पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उससे ना हटेगा। तो हमें तरबियत आमीन। कलाम मुकद्दस में से करनी है। कि माँ बाप अपने बच्चों की बाइबल के मुताबिक तरबियत करें। आमीन। हाँ जी, पास्टर अनवर फरजंद बताएंगे आप अपना हमारी ऑडियंस को, अजीज़ों को आखिरी पैगाम क्या देना जी चाहते हैं? पास्टर साहब, मैं नाज़रीन को आखिरी पैगाम ये देना चाहता हूँ। तो ना सिर्फ ये मुकद्दस आदम ने अपने बच्चों को ये सिखाया कि खुदा के साथ वफादार रहें, और मुकद्दस आदम के बाद हम आगे आ जाएं, जब आगे नस्ल चलती रुए ज़मीन पर खुदा ने जिस तरह उनको बरकत पहले दे दी थी, हम देखते हैं कि मुकद्दस अब्राहम है। ये मैं ऑडियंस को, माँ बाप को, आज के माँ बाप जो रुए ज़मीन पर, जिस तरह मैं बाप हूँ, पैसा बाप है, पास्टर अरशद बाप है, तो आप भी बाप हैं। तो मुकद्दस आदम जो मुकद्दस अब्राहम भी ईमानदार था। ईमानदार था पास्टर साहब। उसने दाई की दी, ईमानदार उसने दाई की दी। बिल्कुल। और उसके बाद उसका बेटा मुकद्दस इजहाक है। इसहाक वो भी ईमानदार। क्योंकि अगर बाप ईमानदार है तो बेटा भी ईमानदार ईमानदार होगा। तो बाप ने 100% है कि बेटे को सिखाया है। आमीन। ठीक है। अगर मुकद्दस इजहाक है और मुकद्दस इजहाक ने वही बीज बो दिया मुकद्दस यकूब के अंदर, हालेलुया। हालेलुया। और मुकद्दस यकूब के अंदर बीज बोया गया, और मुकद्दस यकूब ने क्या किया, और मुकद्दस यकूब ने वही बीज लेकर 12 बच्चों के अंदर बो दिया। हालेलुया। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। तो वो बीज आज कौम बनी इस्राएल के अंदर है। वो नजर आ रहा है कि पूरी दुनिया के ऊपर इस्राएल को खुदा ने बरकत दी। Yes, yes. तो आज अजीजों, मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर आप बरकत पाना चाहते हैं तो जिस तरह ये 3 लोग हैं जिन्होंने ईमानदारी के साथ, खुदा के साथ वफादारी की, हदिये के अंदर, दुआ के अंदर, खिदमत के अंदर, अगर मैं और आप इस तरह करेंगे, खुदा मुझे और आपको भी बुलंदियों पर ले जाएगा। आमीन। ये पैगाम है भाई साहब आज ऑडियंस के लिए। आमीन। कि खुदा इनको हमें तौफीक बख्शे ताकि हम इस कलाम के ऊपर अमल कर पाएं। तो बहुत अच्छा, आज हमारे जो हमारे मेहमान थे जिनके साथ हमने मिलकर आज खुदा के कलाम पर बातचीत की। कलाम खुदा, आज हमारा जो प्रोग्राम का नाम है कलाम खुदा। तो हमने इसमें से, मैं समझता हूँ कि हमारे सुनने वाले ऑडियंस जो है अजीज़, सब ने बड़ी बाबरकत हासिल की है, और ये आज का पैगाम भी बड़ा बाबरकत था। तो पास्टर अरशद चिराग और पास्टर अनवर फरजंद, मैं आपका बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ लाए और अल्फा टीवी के प्लेटफॉर्म पर आपने खुदा के कलाम को दुनिया तक पहुँचाया है। तो मेरी दुआ है कि खुदा मुल्क पाकिस्तान को भी ब्लेस करे, मुल्क पाकिस्तान पर, मौजूदा हुकूमत पर, अदलिया पर, पाक फौज पर, हम सब की दुआ है कि खुदा मुल्क पाकिस्तान को बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस पाकिस्तान, गॉड ब्लेस अल्फा टीवी।